अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बादशाह मशरिक़ ऐन एक रहा, बादशाह मशरिक़ ऐन एक रहा, नबी का नूर दो ऐन एक रहा। ज़माने भर ने ये देखा, हर ज़माने में यजीद लाखों बने पर हुसैन एक रहा। यजीद लाखों बने पर हुसैन एक रहा। अली का नूर दो ऐन जिंदा है, फातिमा के दिल का चैन जिंदा है। ना पूछ वक्त की बेज़बान किताबों से, जब भी सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा है। जब भी सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा है। हुसैन के दो नैन पे सौ नैन कुर्बान, हुसैन के दो नैन पे सौ नैन कुर्बान। सौ नैन है क्या को नैन कुर्बान। और जिंदा इस्लाम को किया तूने। बड़ी तवज्जो के साथ सुनना, एक एक समंदर के अंदर, शेर के अंदर पूरा पूरा समंदर है। जिंदा इस्लाम को किया तूने, हक को बातिल दिखा दिया तूने। जी के मरना तो सबको आता था, मगर मर के जीना सिखा दिया। और इस्लाम से मिट मिट के संवरना सीखें, और डूबे हुए दरिया में उबरना सीखें। हरे आता नहीं जिसको मरना है दोस्त, वो फातिमा के लाल से मरना। और जो हैरतों में न डाले वो कहानी कैसी, मैं सोचता हूँ ये शोला बयानी कैसी। हुसैन तेरे अर्ज़े करबला की कसम, जो तेरे काम ना आए वो जिंदगानी कैसी। जो तेरे काम ना आए वो जिंदगानी, जो तेरे काम ना आए वो जिंदगानी कैसी। और मुफ्तियान दीन से ये कहती है करबला, कि जिक्र उनका बिदत है जो जीना सिखा गए। तुमसे तो एक बाबरी मस्जिद ना बच सकी, मेरा हुसैन सारी शरीयत बचा गया। और इस्लाम की कश्ती के सहारे हैं हुसैन। इस शेर के अंदर 10 समंदर बंद है। ये जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ, 10 समंदर बंद है इल्म के। इस्लाम की कश्ती के सहारे हैं हुसैन, ईमान की मंजिल के सितारे हैं हुसैन। है जिसमें हुसैनियत, है जिसमें इंसानियत, हुसैन उसके हैं। दुनिया कहती रहे हमारे हैं हुसैन, कहने से हुसैन हमारा नहीं होता। मेरी बात समझ रहे हैं ना। जब तक हम प्रैक्टिकल जिंदगी में उनको अपनाएंगे नहीं, उनके किरदार को, उनके इखलाक को, उनके मामलात को, उनकी गुफ्तार को अपनाएंगे नहीं, तब तक हुसैन हमारा नहीं हो सकता। बेशक नहीं हो सकते। ये तो ऐसे हो गया ना, जैसे एक बंदा रात सारी कहता रहे अब्बा मेरा जिंदाबाद, अब्बा मेरा जिंदाबाद, अब्बा मेरा जिंदाबाद। सुबह अब्बा के पुत्र एक गिलास पानी ना ले आके देना, अब्बा जी उठ के आप ही पी लो ना। अब मेरी बात समझिए ना। अब पूरी रात जिंदाबाद कहने का क्या फायदा, वो फायदा होगा मुझे बताएं। क्योंकि उसकी बात भी सुबह माननी है ना। जो काम वो कहेंगे वो काम भी हमने करना है। क्योंकि इमाम अली मकाम ने, देखो इस्लाम के 56 मुल्क हैं, इमाम अली मकाम ने भी 56 साल जिंदगी गुजारी। कितने साल? 56 साल। ये एक फिगर देखें, इस्लाम के कितने मुल्क हैं? 56। इमाम अली मकाम की उम्र कितनी थी? 56। ये देखें, ठीक है ना। जैसे कलमा पाक के 2 हिस्से हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये भी 12 हर्फ हैं, वो भी 12 हर्फ हैं। बात समझा ना। 8 तिया 24, दिन रात में 24 घंटे होते हैं। बात समझा ना। 8 तिया 24। सहाबा इकराम क्या करते थे राशिद भाई? 8 घंटे माल कमाने को, 8 घंटे अहलो याल को, घर वालों को, और 8 घंटे अमाल के लिए, दीन की खिदमत के लिए उन्होंने ऐसे तकसीम की होंगे। वाह वाह। नहायत ही वाजिब एहतराम मोअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी मोहतरम जनाब मज़हर साहब, राशिद भाई, अल्लाह ताला का शुक्र है जिसकी तौफीक से आज हम इस खूबसूरत ज़िक्र की महफ़िल में शरीक हुए हैं। तो दोस्तान मोहतरम, आज हमने ज़िक्र हुसैन से फ़िक्र हुसैन करना है, और फ़िक्र हुसैन से अपने फ़िक्र की इस्लाह करनी है। ज़िक्र हुसैन से अपने ज़िक्र की इस्लाह करनी है। अफ़कार हुसैन से अपने अफ़कार की इस्लाह करनी है। गुफ्तार हुसैन से अपने गुफ्तार की इस्लाह करनी है। किरदार हुसैन से अपने किरदार की इस्लाह करनी है। और ये देखना है कि कौन सी राह पर चल कर इमाम अली मकाम कामयाब और कामरान हुए, और कौन सी राह पे चल कर यजीद नाकाम और नामुराद हुआ। बात समझे ना। अब देखें, बस 2-4 मिनट गुफ्तगू करूँगा, लेकिन बड़ी तवज्जो के साथ, ठीक है ना। अब देखें, जब से दुनिया बनी है, जब से दुनिया बनी है, तब से लेके आज तक, तब से लेके आज तक दुनिया में करोड़ों अरबों खरबों इंसान आए हैं। राशिद भाई जी, करोड़ों अरबों खरबों इंसान आए हैं। अब बाहर निकल के
جس سے مرضی پوچھ لیں، جس سے مرضی پوچھ لیں، میری بات سمجھا نا. ہر آدمی اپنے آپ کو بڑا عقل مند، مظہر بھائی، ہر آدمی اپنے آپ کو بڑا عقل مند، سمجھدار اور کامیاب سمجھتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اللہ رسول کی نظر میں عقل مند، سمجھدار اور کامیاب کون ہے؟ کس کی نظر میں؟ اللہ رسول کی نظر میں. اصل کامیاب تو وہی ہے نا جی. اللہ رسول کی نظر میں عقل مند اور سمجھدار کون ہے؟ اللہ رسول کی نظر میں عقل مند، سمجھدار اور کامیاب وہ ہے جو برائی سے بچ گیا اور حق کے راستے پہ چلا گیا. دنیا چھوڑنے سے پہلے دنیا کو چھوڑ دیا، قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری کر لی، رب کی ملاقات سے پہلے رب کو راضی کر لیا. یہ کہ بھائی بندہ کہتا ہے جی یہ نیکی کیا ہے؟ میں نے کہا برائی نہ کرنا یہی نیکی ہے. واہ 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 واہ. اب میری بات سمجھا نا، آپ برائی نہ کریں نا، نیکی نیکی ہے نا جی. نیکی کو لہذا سیپریٹ چیز نہیں ہے. کیا بات ہے، کیا بات. سیپریٹ چیز نہیں ہے. ماشاءاللہ مثال کے طور پہ چلو بات کروں گا، کلاس کے اندر ٹیچر نے بلیک بورڈ پہ ایک لائن کھینچی. اللہ اکبر. ایک ٹیچر نے کیا کیا؟ لائن کھینچی. ایک لائن کھینچی اور اس کے ساتھ لکھ دیا 1 فٹ کی لائن کھینچ کے نیچے لکھ دیا مظہر بھائی برائی. کیا لکھ دیا؟ برائی. 1 فٹ کی لائن کھینچ کے نیچے لکھا برائی. برائی. اور کلاس میں لڑکوں سے کہنے لگا کہ اٹھ کے اس کو آ کے چھوٹا کریں، لیکن آپ نے لائن کو مٹانا بھی نہیں ہے، کٹنا بھی نہیں ہے. آپ میری بات سمجھیے نا، اس کو کٹنا بھی نہیں ہے، مٹانا بھی نہیں ہے لائن کو، لیکن برائی کو چھوٹا کرنا ہے. کیسے لائن چھوٹی ہوگی؟ ہم میری بات سے نہ اس کو کاٹنا نہ چھیڑنا، اس کو برائی کو چھوٹا کرنا. آپ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، بات میری سمجھ آ رہی ہے نا. آخر میں ایک لڑکا اٹھا، اس نے ساتھ اس کے 2 فٹ کی لائن کھینچ دی اور نیچے لکھ دیا اچھائی. اب برائی آٹومیٹک چھوٹی ہوگی. برائی کی لائن کیا ہوا؟ آٹومیٹک چھوٹی ہوگی. میری بات سمجھا نا، یہ اصل میں سمجھانے کے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، ٹھیک ہے نا. تو میں وہ کہہ رہا تھا کہ جب سے دنیا بنی ہے تو اصل کامیاب ہوا ہے جو اللہ رسول کی نظر میں عقل مند اور کامیاب ہے. اب میری بات سمجھا نا. اب دیکھیں اگر کامیابی کا پیمانہ یہ دنیا ہی ہوتی ہے جس کے پیچھے آج ہر بندہ مارا مارا پھر رہا ہے یا نہیں. الحاق متقاصر تزورتم المقابر. اس دنیا کی دوڑ میں آدمی اتنا بھاگا اتنا بھاگا اتنا بھاگا، آپ سب دیکھتے رہتے ہیں. ہمارے سامنے ہمارے بڑے سب مر گئے یا نہیں، قبر میں چلے گئے یا نہیں، ساری دنیا ادھر ہی چھوڑ گئے. اب یزید کے اسلام کے 56 ملک تھے، اتنی بڑی حکومت رکھ کے فیل ہو گیا. امام علی مقام سارا کچھ لٹا کے پاس ہو گئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ یا رسول اللہ یا. یعنی آج بھی زندہ ہیں یا نہیں بتائے نا جی. کیونکہ ہمیشہ دیکھیں ایک ذہن میں بات رکھیں، ذکر ہمیشہ زندہ کا ہوتا ہے. ذکر کس کا ہوتا ہے؟ زندہ کا. وہ آپ کو نظر آئے یا نہ آئے. اب آپ مجھے بتائیں اللہ نظر آتا ہے؟ نہیں. کسی کو خواب میں آیا؟ کسی نے اللہ سے بات کی؟ اللہ کو سننا کسی نے؟ بتائیں نا. تو ہمارے کسی پیمانے پہ وہ تو آتے ہی نہیں ہے، خواب میں بھی نہیں آتا ہے. میری بات سمجھ رہے نا. لیکن ہر وقت اس کا ذکر ہوتا ہے یا نہیں؟ امام علی مقام کا ہر وقت ذکر ہوتا ہے یا نہیں؟ نظر آئیں داتا صاحب نظر آتے ہیں، بابا فرید نظر آتا ہے، خواجہ غریب نواز نظر آتے ہیں، 11ویں والے سرکار نظر آتے ہیں؟ بتائیں نا مجھے. غوث اعظم نظر آتے ہیں؟ نہیں نظر. لیکن ذکر ہے یا نہیں؟ علامہ اقبال نظر آتا ہے؟ نہیں. آپ بتائیں نا ذکر ہے یا نہیں؟ نٹ کھولے نا. مطلب یہ وہ میں باتیں نہیں کر رہا ہوں جو چھپا ہوا راز ہے. آپ سوچیں گے یار یہ کیسے؟ آپ نٹ کھول کے آپ پوری دنیا آپ کھول کے دیکھ لیں ان کا ذکر ہو رہا ہے یا نہیں. کیونکہ ذکر ہمیشہ سے یاد رکھیں زندہ کا ہوتا ہے. تو رب کہتا ہے میں زندہ ہوں، میرے ساتھ جو جو جڑ گیا، میرے ساتھ جو جو جڑ گیا وہ بھی ہمیشہ کے لیے ہو گیا. سبحان اللہ. وہ کہاں مر گیا جی؟ داتا صاحب کس کے ساتھ جڑے؟ اللہ کے ساتھ. اقبال کس کے ساتھ جڑا؟ اللہ کے ساتھ. بابا فرید کس کے ساتھ جڑے؟ امام علی مقام کس کے ساتھ جڑے؟ صحابہ کرام سارے کس کے ساتھ جڑے؟ کامیاب ہو گئے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کامیابی دولت میں نہیں ہے، کامیابی دنیا میں نہیں ہے. اگر کامیابی دنیا کی دولت میں ہی ہوتی تو آپ مجھے بتائیں قرآن پاک کے اندر میں جن کے نام لوں گا سب کے قرآن پاک کے اندر ہے. قارون کا نام ہے یا نہیں؟ فرعون کا نام ہے یا نہیں؟ نمرود کا نام ہے یا نہیں؟ شداد کا نام ہے یا نہیں؟ ابو لہب کا نام ہے یا نہیں؟ بتائیں نا جی مجھے. ان سب کے نام قرآن میں ہے نا. آپ مجھے بتائیں یہ سارے پاس ہیں یا فیل؟
बताए ना जी, सारे फेल है ना। आप मुझे बताएं, इनके पास दौलत कम थी, यानी 70 ऊँट इनके खजानों की चाबियां उठाते थे, बात समझ रहे हैं ना, इतनी। हाँ, अब चाबियां, अब कितने खजाने होंगे, कितनी पूरी दुनिया रब ने दे दी, ओए होए रब ने सारी, लेकिन क्या हो गया, फेल हो गए, सब कुछ रख के फेल। फेल। मतलब कहने का ये है कि हमने किन के रास्ते पे चलना है, मेरा मतलब कहने का बात समझाने का ये है कि हमने इमाम अली मकाम के रास्ते पे चलना है, बाबा फरीद के रास्ते पे चलना है। ये अल्लाह वाले जो है ना, मेरी बात समझे ना, इनके रास्ते पे हमने चलना है, फिर हम कामयाब होंगे। और आखिर में एक दो बातें, क्योंकि सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहादत जो में शहादत भी है, तो सिर्फ एक दो बातें उनकी करके कि आप एक दफ़ा जा रहे थे, आप एक दफ़ा जा रहे थे, तो दो आदमी लड़ रहे थे मजहर भाई, एक दूसरे को कहने लगा, क्योंकि इनके वाक़यात आपने नहीं पढ़े हैं, ये बड़े जलाली थे, इनसे पूरा मक्का डरता था, पूरा मक्का डरता था। मैं आपको दो लफ्ज़ों में एक बात बताऊं, हम सब जितने हैं ना, पूरी कायनात मजहर भाई, ये हजूर की मुरीद है, सारी कायनात क्या है, मुरीद है। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजूर की मुराद है। वाह वाह वाह। आपने दुआ मांगी है, पता है ना, वो मुराद है, हम मुरीद हैं। हमारी पहचान किसकी वजह से है, इस्लाम की वजह से। हमारी पहचान किसकी वजह से है, इस्लाम की वजह से। इस्लाम की पहचान उमर की वजह से। वाह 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 वाह। ये मैंने दो बातें बहुत बड़ी कर दी हैं। वाह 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 पूरी वाह। दुनिया की पहचान किसकी वजह से है, इस्लाम की पहचान किसकी वजह से है, उमर की वजह से। ये आपको बताऊं, आपको समझ नहीं आएगी, मतलब एक ऐसी पहचान है कि जब आपने इस्लाम कबूल किया ना, उमर फारूक रज़ी अल्लाह, क्योंकि आपने दुआ मांगी सरकार ने, ठीक है ना, इस्लाम जब कबूल किया ना, तो नमाज का टाइम हुआ, राशिद भाई नमाज का टाइम हुआ, तो ये पास बैठे थे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो सरकार ने कमरे के अंदर ही, भाई नमाज का टाइम है, उठे जरा नमाज पढ़े, साथ जो भी थे, मतलब 8 10 15 20 जो आदमी थे। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा, या रसूलल्लाह, अब उनका पहला दिन था ये, ओए होए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बात समझे ना। वाह वाह। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, ये जो अमल आप करने जा रहे हैं, तो ये सही है, हक पे हम। सरकार ने फरमाया, ये अल्लाह की इबादत है। कहने लगे, अल्लाह की इबादत है, छुप क्यों करते हैं हम, खाने काबे में जाके करते हैं सबके सामने, क्योंकि उस वक्त था झगड़ा होने का खतरा, बात समझे ना। तो कुफार भारी थे ना, ज्यादा थे ना, तो सरकार ने कहा वहाँ झगड़ा होगा, क्योंकि हम करेंगे इबादत अल्लाह की, तो वहाँ काफिर सारे होंगे। तो फिर उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि या रसूलल्लाह, मैं आगे चलता हूँ, आप मेरे पीछे आए, मैं देखता हूँ किसकी जरूरत है जो हमें रोके आपको इबादत से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात समझे ना। उस वक्त वो पहली नमाज जाके उमर फारूक की क़यादत में, क़यादत तो सरकार की थी, क़यादत तो सरकार थी, मेरी बात समझे ना। लेकिन उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह आप आए, ठीक है ना, मैं खड़ा होता हूँ, आप नमाज पढ़ें साहब। सब काफिर हक्के बक्के परेशान होकर रह गए, बात समझे ना, कि ये क्या हो गया। जैसे अभी कारी साहब ने एक शेर पढ़ा था ना, तो किसी ने बुजुर्ग से पूछा ना, अब वो बात करके ख़त्म करूँगा, बुजुर्ग से पूछा ना कि फना क्या है, बका क्या है, अभी ये शेर पढ़ रहे थे, ठीक है ना। तो उन बुजुर्गों ने कहा, सरे हुसैन ने जब नेज़े पे कुरान पढ़ा, सरे हुसैन ने जब नेज़े पे कुरान पढ़ा, तो यजीदी परेशान हो गए, फिर कटा क्या है, ओए ओए ओए, फिर कटा क्या, ओए ओए। बुजुर्गों ने कहा, यही फना है, यही बका है, यही बका, ओए होए सुभान अल्लाह, यही फना है, यही बका है, यही बका है। हुसैन मेरा है, हुसैन तेरा है, हुसैन उनका है, हुसैन इनका है, हुसैन सबका है, हुसैन रब का है, हुसैन खुशकियों का, हुसैन समंदरों का, हुसैन सूफियों का, हुसैन कलंदरों का। हुसैन अगर शहीद ना होता, आज घर घर में यजीद होता, नबी की सुन्नत अया ना होती, खुदा के घर में अजान हो, क्या अल्लाह के घर में अजान। बात जो मैं कर रहा था वो एक करके खत्म करूंगा कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने, आप मतलब उनकी शान बतानी जरा जरूरी थी थोड़ी, कि आपको तब पता चलता कि कौन है, आपको बात समझिए ना। तो जा रहे थे, तो दो आदमी लड़ रहे थे, एक दूसरे को कह रहा था, मोहम्मद ऐसे ना किया कर, क्या नाम लेके कैसे ना किया कर। आपने तलवार निकाली और खड़े हो गए, कहा कि किसको कहा तूने, कहता जी ये मेरा दोस्त है, इसका नाम मोहम्मद है, इसको मैं कह रहा हूँ ऐसे ना किया कर। तो आपने तलवार निकाल के उससे कहा,
یا نام بدل یا کردار بدل، یا نام سبحان بدل، اللہ۔ آپ میری بات سمجھے نا، یا نام اگر میں دوبارہ سن لیا کہ محمد کا، یا تیرا نام بدل تو نا، اگر پٹھے کام کرنے تو نام کوئی اور رکھنا۔ دیکھیں کتنی محبت تھی۔ اوئے ہوئے اللہ اور اکبر۔ آخری بات یہ ہے کہ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ کو پتہ ہے اس وقت دیواریں چھوٹی چھوٹی تھی، بڑے بڑے گھر ہوتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے محلے کی جو عورتیں تھیں نا، وہ اور بچے سرکار سے ملنے کے لیے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے گھر میں آ گئے۔ تو آپ کو پتہ ہے جہاں دو عورتیں بیٹھ جائیں تو چپ کر کے نہیں بیٹھتی، تو جہاں 100 عورتیں بیٹھی ہوں مظہر بھائی، وہ کہاں چپ کریں گی، اور جہاں بچے ہوں 50 60 100 بچہ ہو، کدھر چپ کر کے بیٹھیں گے؟ دو بچے نہیں چپ کر کے بیٹھتے، ٹھیک ہے نا، شرارتیں ہی کرتے رہتے ہیں۔ اب وہ بچے شور کر رہے تھے، ٹھیک ہے نا، عورتیں باتیں بھی کر رہی تھی، کوئی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی، ان کے بھی باتیں کر رہی تھی، کوئی پیچھے بیٹھی اپنی باتیں کر رہی تھی، ٹھیک ہے نا۔ اب دروازہ کھلا ہوا تھا، اوپر سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آئے۔ جو ہی آپ جب اندر آئے نا، سب عورتیں، کیونکہ آپ سے سارا مکہ ڈرتا تھا، یہ ذہن میں رکھے، ساری عورتیں اٹھی نا، ایک دم بھاگ کے کمروں میں چلی گئی، ساری عورتیں اٹھ کے بھاگ کے کدھر چلی گئی؟ اپنے کمروں میں چلی گئی، بات سمجھے نا۔ بچے بھی بھاگ کے چلے گئے ڈر کے۔ آخر میں ایک عورت رہ گئی، وہ بوڑھی تھی، وہ چل نہیں سکتی تھی، وہ بھی اٹھ کے جا ہی رہی تھی بیچاری، آستے آستے، بات سمجھے نا، آستے آستے کمرے کی طرف۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا ہمیں 1 منٹ رک، وہ رک گئی۔ آپ نے کہا کہ تم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ بیٹھی ہوئی تھی، ساری شور شرابہ، مچھی مارکیٹ بنائی ہوئی تھی، اتنا شور شرابہ تھا، تو میں آیا تو آپ سب ڈر کے بھاگ گئی ہیں، آپ سب ڈر کے بھاگ گئی ہیں، بات سمجھا نا۔ تو اس عورت نے جو جواب دیا، بس اس پہ ختم کروں گا، وہ کہتی ہے کہ رحمت سے کوئی نہیں ڈرتا، اوئے ہوئے رحمت سے کوئی نہیں ڈرتا۔ وحشت اور دہشت سے سب ڈرتے ہیں۔